پاکستان حضرت علامہ مولانا محمد رضوان قادری نقشبندی صاحب سے ملک میں سوں آپ نے مخصوص انداز سے بیان فرمائے، اور سب زوردار ان کی آمد سے پہلے نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حضرت علامہ محمد رضوان نقشبندی صاحب۔ الحمدللہ الحمدللہ الذی خلق الانسان وعلمہ البیان سید الانس والجان وعلى آلہ وأصحابہ إلى يوم الدين والإحسان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند درود پاک پڑھو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول اللہ۔ جنہوں جنہوں آمدہ ہے سارے درود پاک پڑھو، محبت نال پیار نال اور خروس نال پڑھو الصلاة والسلام علیکہ یا وعلیکہ وصحابکہ یا رحمت للعالمین۔ چند اشعار میں پڑھنے نے پھر اس تو بعد گفتگو دا آغاز کرنے ہیں، محبت نال پڑھنا ہے تو سارے نے مل کے پڑھنا ہے۔ خدا فرمایا زمانے سارے خدا فرمایا محبوبہ زمانے سارے۔ پنجابی دا کلام تے بڑا آسان ہے، آکھو خدا فرمایا محبوبہ زمانے سارے عرش والے فرش والے دیوانے سارے تیرے نے، عرش والے فرش والے دیوانے سارے۔ میں خالق سبحان اللہ، او آخری بندے تک توجہ ہے، کیا نظرات ہے؟ سبحان اللہ۔ میں خالق ساری دنیا دا، تو مالک ساری دنیا دا، کسے منگتے نو نہ موڑی، کسے منگتے نو نہ موڑی، خزانے سارے تیرے نے، خدا
घराने सारे तेरे ने खुदा फरमाया महबूबा ज़माने सारे तेरे ने अर्श वाले फर्श वाले दीवाने सारे रब्बुल आलमीन दी हम्द व सलात व बाद मदनी ताजदार इमाम अल अंबिया सरवर दो आलम फखर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दरबार दुर्बार दे अंदर बेशुमार लातदाद बेहिसाब दरूद व सलाम दा नजराना पेश करने तो बाद बरादरान इस्लाम पीर तरीकत रहबर शरीयत अलहाज परवरदा आगोश विलायत इज्जत बाब फजीलत बाब जनाब मोहतरम मोहम्मद जुबैर हाशमी दामत बरकतहुल आलिया ज़िब सजदा आस्ताना आलिया अल्लाह वाला डेरा फैसलाबाद और जनाब किबला हज़रत सूफी मोहम्मद लियाकत अली मंसूरी साहब उलमाए किराम भी स्टेज पे तशरीफ फरमाने जनाब अल हाफिज अलकारी हजरत मौलाना हाफिज गुलाम मुर्तजा कादरी नक्शबंदी ज़ीदा मजदहू अपने अहसन अंदाज दे नाल प्रोग्राम में चला रहे बरादरान इस्लाम जिन्हां उलमाए किराम दे नाम तो मैं वाकिफ नहीं हां माजरत चाहना वा अज दी इस पाक रूहानी महफिल पाक दे अंदर जिस उन्वान में मैं बयान करना चाहना वह है फनाफिर रसूल खलीफतुर रसूल जानशीन मुस्तफ़ा राज़दार मुस्तफ़ा सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप दे हवाले दे नाल इंशाअल्लाह चंद बातें अर्ज करांगा। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ओ शख्सियत ने जेड़े नक्शबंदियां दे पेशवा प्यार ना खुजरा सुभान अल्लाह जिन्होंने ठंड लग रही है वो भी जरा मोहब्बत ना खो प्यार ना सुभान अल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह पाक सोना घड़ियां अल्लाह पाक इंशाअल्लाह सानू गुजारन दी तौफीक अता फरमाएगा। बरादर इस्लाम मैं बिला तमहीद अपनी गुफ्तगू दा आगाज करना कि जदों कर्ज़े हसना वाली आयत करीमा नाज़िल हुई जदों आयत करीमा नाज़िल हुई तो एक यहूदी जिसने सुनिया कि कर्ज़े हसना वाली आयत करीमा नाज़िल हुई है सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप दे सामने उस यहूदी ने ये अल्फाज बोले कि असी गनिया और तुहाडा अल्लाह फकीर माज़अल्लाह। तवज्जो करना यहूदी ने की अल्फाज बोले कि असी गनिया और अल्लाह की ये अल्लाह फकीर माज़अल्लाह। हज़रत प्यारे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने जो यहूदी दी ज़ुबान दे विचों एक गंदे ते गलीज़ ते बेईमान अल्फाज सुने प्यारे अबू बकर सिद्दीक ने उस यहूदी दे मुंह ते जोरदार तमाचा मारा फरमाया साडे पाक खुदा ने बारे गल्ला करना है प्यार यहूदी ने गल तेरी कीती कि खुदा फकीर है और असी कौन असी गनी असी मालदार यहूदी ने गल कीती प्यारे अबू बकर बर्दाश्त ना कर सके चंड मारी यहूदी ने मुंह दे उत्ते यहूदी ने चंड खा के ते प्यारे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम दी बारगाह विच आ गया ते शिकायत करन वास्ते आया ऐ सोना मोहम्मद ऐ मुसलमानां दे नबी मोहम्मद या मोहम्मद तुहाडे यार अबू बकर ने मेरे मुंह ते चंड मारी है बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही तुहाडे अबू बकर यार ने मेरे मुंह ते चंड मारी है पूछो बुलाओ क्यों चंड मारी मेरा कसूर भी कोई नहीं मेरे मुस्तफा करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अच्छा अबू बकर को बुलाया जाए प्यारे अबू बकर सिद्दीक फरमाया अबू बकर चंड मारी है जी आका चंड मारी है फरमाया अबू बकर क्यों मारी है सोनिया नु पूछो ये इस तरह दे गंदे अल्फाज बोले मेरे को बर्दाश्त ना कीता गया मैं चंड मारी मुंह दे उत्ते जदों प्यारे अबू बकर सिद्दीक ने इन्नी गल कीती ते यहूदी मुकर गया यहूदी की कीता ने यहूदी मुकर गया यहूदी आंदा मैं ते ये गल कीती नहीं
اگر کیتی ہے تے ابو بکر گواہ لے کے آئے، ہن گواہ تے کوئی نہیں، پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صداقت بادشاہ سر نیواں کر لیا، اکھاں وچوں آنسو جاری ہو گئے، دل دی تار رب کائنات دے نال ملی تے دل وچوں آواز اٹھی، یا اللہ یہودی آ کے شکایت بھی لگا رہے ہیں، لیکن مولا تو تے جاننا ہے کہ ابو بکر سچا ہے۔ پیار نہ گزرا سبحان اللہ، جیڑا پیارے صدیق اکبر نال پیار کرتا محبت نہ ڈرا کے سبحان اللہ، ڈٹ کے ڈرا کو سبحان اللہ، مولا تو تے جاننا ہے۔ خالق کائنات نے فرمایا جبریل جی پہ جلیل، فرمایا نالے قرآن لے جا، نالے پیغام لے جا، نالے سلام لے جا۔ خالق کائنات نے فرمایا لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، رب دا قرآن سن گیا خود را پیار نہ سبحان اللہ۔ اللہ نے اسی طرح قرآن وہی الفاظ اللہ نے فرمایا، اللہ نے خود سنے کہ یہودی بے ایمان نے یہ الفاظ بولے نے، رب کائنات نے قرآن نازل کر کے پیارے ابو بکر صدیق کی صداقت